अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम EDU 305 का लेक्चर नंबर 11 स्टार्ट करने लगे हैं, जिसका टॉपिक है सोशल इंटरवेंशन स्ट्रेटजीज टू कंट्रोल बुलिंग, यानी कि बच्चों में बदतमीज़ी या बुलिंग को रोकने के लिए समाजी मुदाखलत की हिकमत अमली। ये वर्चुअल यूनिवर्सिटी के हैंड आउट्स के मुताबिक लेसन नंबर 33 है। इस लेक्चर में हम टॉपिक नंबर 207 से लेके टॉपिक नंबर 212 तक कवर करेंगे। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको रिमाइंड करवाती चलूँ कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया हुआ तो इसे लाजमी सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरे तमाम इम्पोर्टेंट लेक्चर्स और MCQs आप तक टाइमली डिलीवर होते रहें। तो चलिए सबसे पहले टॉपिक नंबर 207 की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है स्कूल लेवल इंटरवेंशन, स्कूल की सतह पर मुदाखलत। स्कूल की सतह पर की जाने वाली एंटी बुलिंग एक्टिविटीज़ बच्चों को स्कूल के अंदर और बाहर बदतमीज़ी से या बुलिंग से बचाती हैं। ये इक़दामात जो है वो दरअसल हो सकते हैं, जैसे कि तलबा के ग्रुप्स में तरबियती सेशंस करवाए जाते हैं, जिनमें बातचीत, मसले का हल करने, हमदर्दी और जज्बात को पहचानने जैसे स्किल्स सिखाए जाते हैं। टीचर्स और स्टाफ को भी तरबियत दी जाती है ताकि वो इन पॉलिसीज़ पर अमल दरामद करें। स्कूल में ऐसे कवानीन बनाए जाएं जो बुलिंग को मुकम्मल तौर पर मना करते हों। जो बड़े अफराद हैं वो ख़ुद भी, यानी कि जो टीचर्स हैं या जो स्टाफ मेंबर्स हैं, वो ख़ुद भी अच्छे रवैये का नमूना पेश करें। रिटन पॉलिसीज़ तैयार की जाएं जिसमें वाज़ेह किया जाए कि बुलिंग बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इस पॉलिसी को तालीमी साल शुरू होने से पहले तमाम स्टेक होल्डर्स, जिसमें वालिदैन, अमला और तलबा शामिल हैं, उनको ये बता दी जाए। बुलिंग रिपोर्ट करने का जो कॉन्फिडेंशियल तरीका है वो अपनाया जाए, ताकि बच्चे एतमाद से अपनी शिकायत कर सकें। टॉपिक नंबर 208 की तरफ बढ़ते हैं, कि जो कि है क्लासरूम लेवल इंटरवेंशन, के क्लास की सतह पर मुदाखलत। इसी टीचर को क्लास में बच्चों से बुलिंग के मौजू पर बात करनी चाहिए। बच्चों को बताना चाहिए कि बुलिंग होने पर कैसा महसूस होता है और बुलिंग करने का क्या नतीजा हो सकता है। बच्चों में हमदर्दी और जज्बाती सहानत पैदा की जाए। सबक के दौरान बुलिंग से मुतालिक मवाद शामिल करें, जैसे कि कहानियाँ, एक्टिविटीज़ वगैरह। क्लास में बाकायदा मीटिंग्स रखें ताकि बच्चे अपने ख़यालात का इज़हार कर सकें। बच्चे ख़ुद अपनी क्लास के उसूल बनाएं जो बुलिंग को रोकें। बच्चों को बॉडी स्टैंडर्ड्स के किरदार के बारे में सिखाया जाए कि वो बुलिंग रोकने में कैसे मदद दे सकते हैं। ठीक है जी। नेक्स्ट टॉपिक नंबर 209 की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है स्टूडेंट लेवल इंटरवेंशन, के स्टूडेंट की तलबा की सतह पर मुदाखलत। टीचर को चाहिए कि वो स्कूल के हर मकाम पर बच्चों पर नज़र रखें। ठीक है, कॉरिडोर, कैंटीन, प्लेग्राउंड्स वगैरह। तलबा में दर्ज झेल पहलुओं पर काम किया जाएगा, जैसे कि इल्म, यानी कि सोशल कमेंट्स, यानी दूसरों से मेल जोल की समझ बूझ। ठीक है, स्किल्स जैसे हमदर्दी, अच्छा रवैया, मुनफी रवैये से बचाओ, इन स्किल्स पे काम किया जाए। स्टूडेंट की एटीट्यूड पे काम किया जाए ताकि उन्हें मस्बत और मनफी रद्द अमल की पहचान हो सके। बिलीफ सिस्टम पे कि बग़ैर मुकम्मल सबूत के मानना या यकीन करना। ठीक है, और बिहेवियर पे कि कैसे अमली सरगर्मियों के ज़रिए से बेहतर किया जाए। ठीक है, बुलिंग के शिकार बच्चों को ख़तरे की अलामात पहचानने की तरबियत दी जाए। बुलिंग पर अपना रद्द अमल बेहतर बनाने की प्रैक्टिसेस, एक्सरसाइजेस की जाए। सिखाया जाए कि पुरसकून रहने से सूरत हाल बेहतर हो सकती है, जबकि जारहाना रद्द अमल नुकसानदेह हो सकता है। ठीक है जी। नेक्स्ट हम चलते हैं टॉपिक 210 की तरफ, जो कि है सोशल स्ट्रक्चर एंड क्लासरूम मैनेजमेंट, यानी कि समाजी ढांचा और क्लासरूम की मैनेजमेंट। के क्लास का समाजी माहौल तय करता है कि आया वहाँ पॉजिटिव या नेगेटिव रवैये फ़रोग़ पाएंगे। कुछ बच्चे ज़्यादा कॉन्फिडेंट होते हैं, जबकि कुछ शर्मीले होते हैं, जिससे बुलिंग का ख़तरा बढ़ जाता है। गैर रस्मी ताल्लुकात जैसे दोस्ती, ग्रुप्स, अलग थलग होना, सब क्लास की सोशल साख्त को मुतासर करते हैं। अगर कोई बच्चा तन्हा रह जाए तो वो बुलिंग का आसान शिकार बन सकता है। उस्ताद को चाहिए कि एक फ्रेंडली एनवायरनमेंट बनाएं ताकि सब बच्चे एक दूसरे से घुल मिल के रहें।
ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم ٹاپک نمبر 211 کی طرف بڑھتے ہیں. اساتذہ اور کلاس کا سماجی ڈھانچہ. اس میں جو ہے نرمی، مہربانی اور ہمدردی سکھائیں. طلبہ کو مختلف زاویوں سے مسائل کو دیکھنا سکھائیں تاکہ وہ دوسروں کو سمجھ سکیں. ٹیچرز کو چاہیے کہ بچوں کا خیال رکھیں، ایسا ماحول بنائیں جہاں پازیٹیو ریلیشنز جو ہیں وہ فروغ پائیں. ڈسپلن کو سختی سے نہیں بلکہ تربیت سے سنبھالیں. ٹھیک ہے. اچھا، ریلیشنل میٹرکس میں بات کریں تو اساتذہ کی رہنمائی میں کلاس کا سماجی نظام ترتیب دیا جاتا ہے. بلینگ، سوشل سٹرکچر اور کلاس مینجمنٹ جو ہے وہ ایک دوسرے سے جڑے ہوتے ہیں. بلینگ کے حل کے لیے ضروری ہے کہ کلاس روم، اسکول، گھر اور معاشرے کا بہتر ماحول ہو. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہم چلتے ہیں ٹاپک نمبر 212 کی طرف، جو کہ ہے پیئرز ایز پریونٹیو ٹولز، کہ ہم عمر بچوں کو بطور مددگار استعمال کرنا. بولنگ کو ایک گروہی مسئلہ سمجھا جاتا ہے، اس لیے صرف جو وکٹم ہے یا جو بلی ہے اس ہی پر نہیں بلکہ گواہوں پر بھی توجہ دینا ضروری ہے. ہم عمر بچوں میں مندرجہ ذیل ایکٹیویٹیز کے ذریعے بولنگ کے خلاف رویے پیدا کیے جا سکتے ہیں، جیسے کہ شعور بیدار کرنا، خود احتسابی کے مواقع دینا، ذمہ داری کا احساس اجاگر کرنا، رول پلے اور نئے رویوں کی ایکسرسائز یا پریکٹسز کروانا. بچوں میں ابتدائی تعلیم سے ہی احترام اور عدم تشدد سکھایا جانا. ٹھیک ہے. بڑے بچے چھوٹوں کو بلینگ کے بارے میں سکھائیں اور ایک ایسا ماحول بنائیں جہاں ہر کوئی محفوظ محسوس کرے. ٹھیک ہے جی. تو آج کے اس لیکچر نمبر 11 کو بھی میں سمرائز کر دیتی ہوں آپ کے لیے. تو ہم نے جو ہے نا اس لیکچر میں یہ سیکھا ہے کہ بچوں میں بدتمیزی یا بلینگ کو روکنے کے لیے اسکول، کلاس روم اور اسٹوڈنٹ کے لیول پر کی جانے والی سماجی مداخلت، جو سوشل انٹرونشن ہے، ان کی اسٹریٹجیز کو اس میں ہم نے جو ہے وہ ڈسکس کیا ہے. اسکول کی سطح پر تحریری پالیسیز، اساتذہ کی تربیت اور واضح قوانین کے ذریعے بلینگ کو روکا جا سکتا ہے، جبکہ کلاس روم میں ٹیچر جو ہیں بچوں کو ہمدردی، جذباتی ذہانت اور بلینگ کے برے اثرات سے آگاہ کرتے ہیں. اس کے علاوہ کلاس میٹنگز کے ذریعے طلباء کو بااختیار بنایا جاتا ہے. اسٹوڈنٹ لیول پر آ کر نا ان کے رویے، علم، مہارت اور سماجی رویوں پر کام کیا جاتا ہے تاکہ وہ نہ صرف خود بلینگ سے بچ سکیں بلکہ دوسروں کی مدد بھی کر سکیں. اس لیسن میں کلاس کی جو سماجی ساخت ہے، جو سوشل سٹرکچر ہے، ٹیچر کا رول ہے اور جو ہم عمر بچوں کی مدد ہے، اس کو بھی بلینگ کے خاتمے کے مؤثر طریقے کے طور پر پیش کیا گیا ہے. تو جناب اس کے ساتھ ہی ہمارا لیکچر نمبر 11 بھی جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے. مجھے امید ہے کہ یہ آپ کو اچھے سے سمجھ آیا ہوگا. ٹھیک ہے. اپنے نیکسٹ لیکچر کے ساتھ میں انشاءاللہ تعالی جلد حاضر ہوں گی، لیکن اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل نہیں سبسکرائب کیا ہوا تو اسے لازمی سبسکرائب کر لیں اور میرے لیکچرز کو بھی اپنے فیلو اسٹوڈنٹ کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ میکسیمم اسٹوڈنٹ فائنل ٹرم پریپریشن کے حوالے سے ان لیکچر سے فائدہ حاصل کر سکیں. ٹھیک ہے جی. تو آپ سب اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.